अवतार सिंह के जिस्म में सनसनी दौड़ने लगी। वो क्या छुपाएगा, सब कुछ सारी दुनिया को मालूम हो गया। अखबार होगा आपके पास? उसने कहा। जी। रंजना, ये अखबार छोटे ठाकुर को दे दो। रंजना गई और उसने अखबार लाकर अवतार सिंह को दिया। और बेटे, जो कुछ मैंने कहा है रस्मन नहीं कहा है। ये घर तुम्हारा, लोग तुम्हारा खानदान है। अब मैं चलती हूँ। अवतार सिंह का दिल तशक्कुर से भर गया। कितनी प्यारी, नरम दिल और दर्दमंद खातून है ये नीचे वाली, उसने सोचा। फिर वो अखबार की तरफ मुतवज्जो हो गया। सुर्ख आंधी और उसकी तबाही की खबर अखबार के पहले सफे पर छपी थी। अखबार के मुताबिक 11 गांव रेत के नीचे दफन हो गए थे। लेकिन पूरा अखबार छानने पर भी उसे जयपुर के बारे में कोई खबर नजर नहीं आई। न ही कोई ऐसी खबर थी कि जयपुर से लोगों की भारी तादाद ठाकरों की गढ़ी पर हमला करने गई थी। वो मामला कैसे दबा हुआ है, ये अवतार सिंह की समझ से बाहर था। बहरहाल उसने एक बात समझ ली, कुदरत इस मामले को राज रखना चाहती है तो उसे भी जुबान खोलने से गुरेज करना होगा। उसने अखबार एक तरफ रखा और अम्मा की दी हुई पोटली की तरफ हाथ बढ़ाया। पोटली खोलकर वो हैरान रह गया। उसमें बहुत सारे रुपए थे और उनके नीचे बहुत भारी सोने के जेवरात। उसकी आंखें भर आईं। वो हवेली से खाली हाथ निकला था और अम्मा घर के दरवाजे पर ये सब कुछ लिए उसका इंतजार कर रही थी ताकि परदेश में वो मुफलिसी से हमेशा महफूज रहे। उसने एक बार फिर रकम को और जेवरात को देखा। वो इतना कुछ था कि सारी जिंदगी ऐश से गुजारी जा सकती थी। नीचे वाले अवतार सिंह के हक में पूरी तरह बदल गए थे। उनके नजदीक वो अलमिया बहुत बड़ा था जो रूनुमा हुआ था। 18 साल का नौजवान एक ही लम्हे में अपना सब कुछ खो बैठा था। उसका बाप ही नहीं खत्म हुआ, उसका गांव ही सफाए हस्ती से मिट गया। वो बेचारा तो घर का तस्वुर भी खो बैठा। सरफराज बेगम बहुत हसास खातून थी। जवानी में उन्हें बेवगी का दुख मिला था और बेटे से वो महरूम थी। उन्हें अवतार सिंह का गम बहुत बड़ा लगा। हूर बानो की भी यही कैफियत थी, बल्कि वो तो अखबार में वो खबर पढ़ने के बाद घंटों रोती रही थी। नूर बानो और गुलनार भी उसकी हमदर्दी से सरशार थी और छम्मिल बुआ का तो ये हाल था कि बैठे बैठे ख्याल आता तो उनकी आंखें छलक जाती। नीचे सब लोग अपने अपने तौर पर छोटे ठाकुर के दुख का तस्वुर करते और कुढ़ते, लेकिन हूर बानो तो उससे मोहब्बत करती थी। वो तो अब हर वक्त उसी के बारे में सोचती रहती। बार बार उसे अपने आंसू पोंछने पड़ते और हर रोज छम्मिल बुआ नीचे से छोटे ठाकुर के लिए कुछ न कुछ लेकर जाती। सरफराज बेगम को मालूम था कि वो उनके यहाँ के खाने पसंद करता है। उस रात वो खाने के बाद मामूल के मुताबिक कुछ देर कोठे पर चहलकदमी करता रहा। फिर वो अपने कमरे में बैठकर पढ़ने लगा। कुछ देर बाद रंजना कमरे में आई। छोटे ठाकुर, वो बड़ी बेगम आपसे मिलने आई हैं। अवतार सिंह ने चौंक कर देखा। इतनी देर में सरफराज बेगम उसके कमरे में दाखिल हो गई। वो बौखला कर उठ खड़ा हुआ। किताब उसके हाथ से छूट गई। उनके इस तरह सामने आने की उसे तवक्को नहीं थी। माँ जी, आप? क्यों, मैं आ नहीं सकती तुम्हारे पास? सरफराज बेगम के लहजे में अपनायत थी। ये बात नहीं माँ जी, अवतार सिंह ने शर्मिंदा लहजे में कहने की कोशिश की। नहीं, मुझे बात पूरी करने दो। सरफराज बेगम ने उसकी बात काट दी। आज तुमने रंजना से किराया भिजवाया तो मैंने समझ लिया कि तुमने मेरी बात को रस्मी समझा था, इसलिए मैं साबित करने चली आई। मैं जिंदगी भर बहादुर अली के सिवा किसी नामहरम के सामने नहीं आई और बहादुर अली अम्मा जान के जमाने का मुलाजिम है, घर के फर्ज जैसा। मगर अपने शौहर के इंतकाल के बाद मैंने बहादुर अली से भी पर्दा किया। लेकिन आज मैं तुम्हारे सामने हूँ क्योंकि तुम्हें बेटा समझती हूँ।
یہ کہتے کہتے ان کی آواز رند گئی، اور میں آج تم سے کہہ رہی ہوں کہ تم جب چاہو نیچے آؤ، تم ہمارے لیے گھر کا فرد ہو، تم میرے بیٹے ہو چھوٹے ٹھاکر۔ اوتار سنگھ کو اپنے سینے میں دل پگھلتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ اٹھا، اس نے جھک کر سرفراز بیگم کے پاؤں چھو لیے، پھر وہ سیدھا ہوا اور اس نے ہاتھ پھیلاتے ہوئے کہا، لائیے یہ پیسے مجھے دے دیجیے، مجھے شرمندگی ہے کہ میں نے یہ گستاخی کی، آپ کا دل دکھایا۔ دعا کیجیے گا کہ میں آپ کے لیے بیٹا ہی ثابت ہوں۔ یہ بڑی ذمہ داری ہے، بیٹوں کو خود کو بیٹا ثابت کرنا نہیں ہوتا، بس وہ بیٹے ہوتے ہیں۔ اب میں چلتی ہوں، اور چھوٹے ٹھاکر جو میں نے کہا ہے نا وہ یاد رکھنا، مجھے دہرانے پر مجبور کبھی نہ کرنا، سمجھ رہے ہو نا؟ اوتار سنگھ سمجھ رہا تھا، وہ اسے کہہ رہی تھی کہ وہ جب چاہے نیچے آ سکتا ہے، اس سے کسی کا پردہ نہیں۔ سرفراز بیگم کی وہ دعوت اوتار سنگھ کی محبت کے لیے کسوٹی بن گئی۔ بڑی بات یہ تھی کہ بالکل ابتدا ہی میں اسے اس بات کا احساس ہو گیا کہ یہ اس کی محبت کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے۔ شاید ایسا اس لیے ہوا کہ وہ بنیادی طور پر سوچنے والا آدمی تھا، ہر بات پر سوچنا، غور کرنا، تجزیہ کرنا اور پھر فیصلہ کرنا اس کی فطرت میں تھا۔ پہلی بار اس نے سوچا کہ وہ نیچے جا سکتا ہے، کوئی اس سے پردہ نہیں کرے گا، تو وہ پریشان ہو گیا۔ وہاں 3 لڑکیاں تھیں، اسے کیسے پہچانے گا؟ دل نے جھٹ کہا، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، اس کی آواز تو وہ لاکھوں میں پہچان سکتا ہے، وہ اسے دیکھ سکے گا، اس کی محبت مکمل ہو جائے گی۔ اس تصور ہی نے اس کے جسم میں سنسنی سی دوڑا دی۔ اس کا جی چاہا کہ اسی وقت نیچے چلا جائے، اسے دیکھ لے۔ وہ خوشی اس کے لیے بالکل نئی اور انوکھی تھی، لیکن وہ رکھ رکھاؤ والا آدمی تھا۔ یہ رات کا وقت تھا، اس وقت جانا مناسب نہیں۔ اس نے سوچا کل دیکھیں گے۔ اگلے روز اوتار سنگھ سو کر اٹھا تو وہ اسی کیفیت میں تھا جس میں سویا تھا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ اڑ کر نیچے پہنچ جائے۔ ناشتے تک وہ اپنی اس خواہش کو دبائے بیٹھا رہا، مگر ناشتے کے بعد ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کی بے چینی، اس کا اضطراب بڑھتا گیا، بلکہ وہ ایک ایسی تڑپ میں تبدیل ہو گیا جو اسے قدم اٹھانے پر اکسا رہی تھی۔ مگر زینے پر اترتے اترتے اچانک وہ ٹھٹک کر رہ گیا۔ وہ کیا کر رہا ہے، کہاں جا رہا ہے اور کیوں جا رہا ہے؟ یہ وہ چبھتے ہوئے سوال تھے جنہوں نے اچانک ہی اس کے قدموں سے تحرک چھین لیا تھا۔ چند لمحے وہ ساکت کھڑا رہا، جیسے وہ سوال اس کی سمجھ میں نہ آئے ہوں۔ پھر اس کے اندر جواب ابھرا، میں اسے دیکھنے جا رہا ہوں۔ اندر کی عدالت میں وکیل استغاثہ نے چبھتے ہوئے لہجے میں ایک اور سوال کیا، تمہیں یہ حق کس نے دیا؟ ماں جی نے۔ تو تم ماں جی کے بیٹے کی حیثیت سے ماں جی کی بیٹی کو دیکھنے جا رہے ہو؟ اس ایک لمحے میں اوتار سنگھ کے ہر مسام سے پسینہ بہ نکلا۔ اس کی شرمندگی نے اسے سمجھا دیا کہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں جتنا نظر آتا ہے۔ اس معاملے میں کوئی بڑی گڑبڑ ہے اور یہ عدالت زینے پر نہیں لگائی جا سکتی۔ وہ پلٹا اور سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ اپنے کمرے میں اپنی کرسی پر بیٹھ کر اس نے پہلی بار اس معاملے کو ہر رخ، ہر زاویے سے دیکھنے کی کوشش کی۔ سوال یہ تھا کہ ماں جی کے رشتے سے ان کی بیٹیاں اس کے لیے کیا ہیں؟ بہن ہی نا۔ یہ الگ بات ہے کہ ان میں سے ایک کی آواز سن کر وہ پہلے ہی سے اس کی محبت کا اسیر ہو چکا تھا، لیکن اس نے یہ بات کبھی کسی کو نہیں بتائی، کسی کو بھی نہیں، اور یہ رازداری اس نے صرف اپنی محبت کو رسوائی سے بچانے کے لیے برتی تھی۔ تو کیا اب اسے اس رسوائی کی کوئی پرواہ نہیں رہی؟ اگر وہ نیچے جاتا ہے، اس لڑکی کو دیکھتا ہے، تو اس سے اسے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ امکان یہ ہے کہ وہ ماں کے حوالے سے اسے بھائی کا مقام دے گی اور وہ اسے محبت کی نظر سے دیکھے گا۔
محبت میں وارفتگی ہوتی ہے. کہیں اس کی نظروں نے بھید کھول دیا تو وہ اس کے سامنے اور سب سے بڑھ کر ماں جی کے سامنے کتنا شرمندہ ہوگا. کوئی نہیں مانے گا کہ وہ پہلے سے اس سے محبت کرتا ہے. ماں جی تو یہی سمجھیں گی کہ اس نے ان کی دی ہوئی رعایت کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے. وہ ان کی نظروں میں حقیر ہو جائے گا, اس کی محبت رسوا ہو جائے گی. پھر کوئی عورت کسی محروم کو بیٹا نہیں بنائے گی. اور اگر دل فرض محال اوپر والے نے اس لڑکی کے دل میں بھی اس کی محبت ڈال دی تو یہ خیال بے حد خوشائن تھا. اس کی دھڑکنوں کی لے بدلنے لگی, مگر اگلے ہی لمحے اس کی سمجھ میں آ گیا کہ اس طرح پیچیدگی اور بڑھ جائے گی. اس میں تو ماں جی کے گھر کی بڑے پیمانے پر رسوائی کا خدشہ ہے. ان دنوں سیاسی صورتحال ویسے ہی خراب تھی. ہندوستان کی تقسیم کے معاملے پر اختلاف ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان نفرت کی خلیج بڑھا رہا تھا. نہیں, بہتر یہی ہے کہ وہ اپنی محبت کو پہلے جیسا ہی رہنے دے. کسی کو چاند سے محبت ہو جائے تو وہ اس کی چاندی میں نہا تو سکتا ہے, ہاتھ بڑھا کر اسے چھو تو نہیں سکتا. محبت سے جمالیاتی حس کا نمو ہے, بس اتنا کافی ہے. اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ کبھی نیچے نہیں جائے گا. وہ خطرناک رعایتوں سے استفادہ نہیں کرے گا. سرفراز بیگم چھوٹے ٹھاکر کو پیسے لوٹا کر آئیں تو بہت ہلکی پھلکی تھی. چھوٹے ٹھاکر کے لیے ان کی مامتا ایسے عمدی تھی کہ اتنا پیار انہیں اپنی کسی بیٹی پر بھی نہیں آیا تھا. ان کے پاؤں زمین پر نہیں پڑ رہے تھے. لگتا تھا کہ ان کی برسوں پرانی بیٹے کی آرزو پوری ہو گئی ہے. لیکن اس رات وہ سونے کے لیے لیٹی تو ان کا دل وسوسوں سے بھر گیا. بیٹا پانے کی خوشی میں انہیں احساس بھی نہیں ہوا تھا کہ وہ کتنی بڑی بات کہہ آئی ہیں. اسے نبھانا کتنا مشکل ہے, یہ وہ اب سوچ رہی تھی. اگلی صبح انہوں نے اس سلسلے میں بچیوں سے بات کی. یہ بھی ضروری تھا کہ انہیں پہلے سے اس صورتحال کے لیے ذہنی طور پر تیار کیا جائے. انہوں نے تینوں بچیوں کو سامنے بٹھا کر کہا, میں نے چھوٹے ٹھاکر کو بیٹا بنا دیا ہے. اب وہ ہمارے گھر کا ایک فرد ہے. اس رشتے سے وہ تمہارا بھائی ہوا. اللہ کتنا اچھا لگے گا. اماں, مجھے تو ہمیشہ یہ سوچ کر افسوس ہوتا تھا کہ اللہ نے ہمیں بھائی نہیں دیا. گلنار نے چہک کر کہا. وہ اس خبر سے کھل اٹھی تھی. وہ گھر میں آئے گا تو تم لوگ اس سے پردہ نہیں کرو گے. سرفراز بیگم نے مزید کہا. اب وہ غور سے لڑکیوں کے چہرے دیکھ رہی تھیں. گلنار تو خوش نظر آ رہی تھی. حور بانوں کی آنکھوں میں ایک پل کو ایک تاثر سا چمکا تھا, لیکن اگلے ہی پل وہ بے تاثر ہو گئی. اس تاثر کو سرفراز بیگم نے دیکھا تو لیکن سمجھ نہیں سکی. بہرحال یہ طے تھا کہ اس کا رد عمل منفی نہیں تھا. لیکن نور بانو کی طرف دیکھ کر انہیں تشویش ہونے لگی. اس کے چہرے پر ناپسندیدگی کا تاثر بالکل واضح تھا. کیا بات ہے نور بانو, تم اتنی چپ کیوں ہو؟ انہوں نے اس سے پوچھا. اماں, میں سمجھتی ہوں کہ آپ نے اچھا نہیں کیا. نور بانو نے جھجکتے ہوئے کہا. یہ بات تم کہہ رہی ہو؟ سرفراز بیگم نے نرم لہجے میں پوچھا. ان رشتوں کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہوتی جو انسان خود بنا لیتا ہے. نور بانو بولی. کسی کو بیٹا بنا لیا جائے تو وہ حقیقی بیٹا نہیں بن جاتا. اسے وہ حقوق حاصل نہیں ہو سکتے جو حقیقی بیٹے کے ہوتے ہیں. نہ بیٹا بنانے والے پر اس کے تمام فرائض واجب ہوتے ہیں. یہ تو ایک جذباتی معاملہ ہے. میں اس کی دلجوئی کے خلاف نہیں ہوں, لیکن مجھے اس رشتے سے اختلاف ہے. ہر بات کی کوئی حد ہوتی ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ کسی کافر اور مشرک سے رشتہ قائم نہیں کیا جا سکتا. میں پردہ ختم کرنے کے خلاف ہوں. نور بانو کو لہجے میں قطعیت تھی. حور بانو کا چہرہ تمتما اٹھا. کافر اور مشرک کے حوالے نے اسے ہلا کر رکھ دیا تھا. نور بانو نے اس کی دکھتی رگ پر انگلی رکھ دی تھی. چھوٹے ٹھاکر کی محبت میں گرفتار ہونے کے بعد وہ خود بھی تو اسی پہلو سے سوچتی رہی تھی.
लेकिन जब उसे पता चला कि वो अरबी पढ़ता है और अपने उस्ताद से कुरान सुनता, तो उसके दिल ने कहा था कि वो मुशरिक नहीं है, बल्कि मुमकिन है कि इस्लाम भी कबूल कर ले, और उसके कुरान सुनने की गवाह तो खुद नूर बानो थी। चुनांचे उसने तड़प कर कहा, तुम तो ऐसे बात कर रही हो जैसे वो इंसान ही नहीं, और जरा ये तो बताओ वो कैसा काफिर और मुशरिक है जो कुरान की तलावत सुनता है और अरबी पढ़ता है। ये सुनकर सरफराज बेगम चौंकी और उन्होंने गौर से हूर बानो को देखा। क्या ये सच है? नूर बानो से पूछ ले। सरफराज बेगम नूर बानो की तरफ मुड़ी। उनके पूछने से पहले ही नूर बानो ने कहा, ये सच है, लेकिन अम्मा आप ही बताएं, क्या इस बात से उसके कुफर और शिर्क में कोई फर्क पड़ता है? फर्क क्यों नहीं पड़ता? हूर बानो बोली, इससे साबित होता है कि वो इस्लाम की तरफ माइल है। सरफराज बेगम इस इत्तला से अचंभे में थी और खुश भी हुई थी, मगर वो जानती थी कि नूर बानो का मौक़िफ़ दुरुस्त है, दीन के खिलाफ जाने का कोई सवाल ही नहीं था, और उन्हें नूर बानो पर फख्र हो रहा था। पढ़ाई रायगां नहीं थी, उसने बच्चियों में दीन की समझ पैदा की थी, बल्कि जिंदगी में उसकी अफादियत भी साबित करती थी। चंद लम्हे सोचने के बाद उन्होंने कहा, मुझे एहसास हो गया है कि जज्बातियत में मैं हद से गुजर गई थी। अब बात मेरे मुंह से निकल चुकी है, और मैंने छोटे ठाकुर से ये भी कहा था कि मैंने रस्मन ये बात नहीं कही है, लेकिन मैं तुम लोगों को मजबूर नहीं करूंगी। छोटे ठाकुर को मैं समझाकर माजरत कर लूंगी। मैं आपकी बात रखूंगी अम्मा, हूर बानो ने कहा, और मैं तो उन्हें भाई ही समझूंगी, गुलनार बोली। नूर बानो खामोश रही, उसके चेहरे पर नागवारी का तासुर था। 2 दिन और गुजर गए। सरफराज बेगम को यकीन हो गया कि छोटा ठाकुर नीचे नहीं आएगा। वजह उन्हें मालूम नहीं थी। उन्हें तजस्सुस भी बहुत था, लेकिन वजह वो उससे पूछना नहीं चाहती थी। सच तो ये है कि उसने नीचे न आकर उनकी गलती की तलाफी कर दी थी और उन्हें अल्लाह के सामने शर्मिंदगी से बचा लिया था। अब पूछने में ये डर भी था कि उसके नीचे आने की राह फिर न खुल जाए। ये बात नहीं कि वो ऐसा ना चाहती हूँ, दिल तो उनका अब भी यही चाहता था कि वो बेटा बनकर नीचे आए और उनके पास बैठे और बातें करे, लेकिन उनके मुंह से बच्चियों के पर्दा न करने की जो बात निकल गई थी, वो उस पर पछता रही थी। तीसरे दिन उन्होंने बड़े एहतमाम से लौकी का हलवा बनाया और छम्मन बुआ के हाथ ऊपर भिजवाने की बजाय खुद ही ले गई। इस बार उनके अंदाज में हकीकी माओ वाला एतमाद था। उन्होंने रंजना से पूछा, छोटे ठाकुर कहाँ हैं? अपने कमरे में हैं बड़ी बेगम, रंजना ने जवाब दिया। वो छोटे ठाकुर के कमरे की तरफ बढ़ी। उसी लम्हे वो अपने कमरे से निकल आया। उसने उनकी आवाज और रंजना का जवाब सुन लिया था। आइए माँ जी, कैसी हैं आप? उसने पूछा और दरवाजे से हटकर उन्हें रास्ता दिया। ठीक हूँ बेटे, तुम्हारे लिए लौकी का हलवा लाई हूँ। उन्होंने अपने हाथ से चमचा भर हलवा उसे खिलाया। वाह माँ जी, बहुत मजे का है, छोटे ठाकुर ने चटखारा लेकर कहा। क्यों ना हो, तुम्हारे लिए बनाया है, इसमें मोहब्बत का जायका भी है। सरफराज बेगम बोली, हर रोज थोड़ा सा खाया करो, ये बहुत फायदेमंद होता है। सरफराज बेगम एक लम्हे को हिचकिचाई, फिर उन्होंने कहा, चाय पी लूंगी। चंद लम्हे इधर उधर की बातें होती रहीं, मगर सरफराज बेगम को अब भी उसके माँ बाप के बारे में तिश्नगी थी। उन्होंने गुफ्तगू का रुख उसी तरफ मोड़ दिया। तुम यहाँ आए तो तुम्हारी माताजी का इंतकाल हो चुका था? जी माँ जी, मैं माताजी के देहांत के 6 माह बाद यहाँ आया था। मुझे ये बताओ, तुम्हारी माताजी कैसी थी? माँ के बारे में तो इतना कहना ही काफी है माँ जी कि वो माँ है, छोटे ठाकुर ने सादगी से कहा। उसके बाद तो कुछ कहने की जरूरत ही नहीं रहती। कैसा खूबसूरत और सच्चा जवाब है, सरफराज बेगम ने दिल में सोचा। फिर बोली, तुम्हारी माताजी खुश नसीब थी कि उन्हें इतने बरसों के बाद
ملا تو تم جیسا بیٹا ملا، کیسے خوش ہوتی ہوں گی وہ تمہیں دیکھ کر۔ جی ماں جی بہت خوش ہوتی تھی، لیکن کبھی کبھی میں انہیں بہت پریشان کر دیتا تھا۔ یہ تو ذہانت کی دلیل ہے، اس میں پریشانی کیسی؟ ماتا جی سیدھی سادی دھرم کی پکی تھی، وہ چاہتی تھی کہ میں روز ان کی طرح پوجا کیا کروں۔ میں یہ پوچھتا تھا کہ یہ پوجا کیوں کی جاتی ہے؟ بھگوان کون ہے؟ کیا سچ مچ ایسا ہے؟ کیا اسے دیکھا جا سکتا ہے؟ وہ سامنے آتا ہے؟ اگر اسے کسی نے نہیں دیکھا تو اس کا بت کیسے بنا لیا؟ یہ بھگوان کیسا شکتی والا ہے کہ اپنے بت پر بیٹھی بدتمیز مکھی کو بھی نہیں اڑا سکتا، سزا نہیں دے سکتا؟ سرفراز بیگم حیران تھی۔ ان کے سامنے چھوٹے ٹھاکر کی شخصیت کا یہ نیا رخ آ رہا تھا۔ ایسا آدمی مشرک کیسے ہو سکتا ہے؟ اور ہو بھی تو مشرک رہ نہیں سکتا۔ شاید اس لیے انہیں اس پر ایسا پیار آتا تھا۔ چھوٹا ٹھاکر ان کی کیفیات سے بے خبر اپنی دھن میں بولے جا رہا تھا۔ ماتا جی کے پاس علم نہیں تھا، ان کے پاس میرے اعتراضات کے جواب نہیں تھے۔ وہ میرے سوالات پر جھنجھلاتی تھی۔ وہ کہتی تھی پرکھوں سے یہ پوجا چلی آ رہی ہے، ہمارے دادے پردادے اسی طرح پوجا کرتے رہے ہیں، تو ہم کیسے چھوڑ دیں؟ تو تمہیں اس میں کیا اعتراض تھا بیٹے؟ انہوں نے پوچھا۔ دیکھیں ماں جی، انسان تو زندگی بھر غلطی کرتا رہتا ہے۔ ایک وقت میں وہ ایک نظریہ قائم کرتا ہے، آگے جا کر وہ غلط ثابت ہو جائے تو اس کی اصلاح کر لیتا ہے۔ جو غلط ثابت ہونے کے باوجود اس نظریے پر ڈٹا رہے وہ جاہل ہوتا ہے۔ آدمی کی تسلیم نہ کرنے سے حقیقت نہیں بدل جاتی، اور آدمی کی تسلیم کرنے سے کوئی غلط بات درست نہیں ثابت ہوتی۔ میں ماتا جی سے کہتا تھا کہ یہ بھی تو ممکن ہے کہ ہمارے دادے پردادے غلطی پر ہوں، ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے۔ یہ سن کر ماتا جی کو غصہ آتا تھا، لیکن میری محبت میں اسے پی جاتی تھی۔ وہ مجھ سے خوشامد کرتی کہ بس میں ان کی خوشی کے لیے پوجا کر لیا کروں۔ تو پھر تم کیا کرتے تھے؟ ماتا جی کی خاطر پوجا کر لیا کرتا تھا۔ میں نے تو جب سے ہوش سنبھالا بھگوان کو دیوی دیوتاؤں کا کبھی مانا ہی نہیں۔ میری عقل نہیں مانتی تھی، وہ تو بس وقت پڑنے پر تنکے کے سہارے والی بات تھی۔ ایسے میں آدمی کسی سے بھی امید لگا لیتا ہے۔ چھوٹے ٹھاکر نے کہا، پھر انہیں غور سے دیکھا۔ ایسا تو آپ بھی کرتی ہوں گی۔ میں تو بھائی سب کچھ اللہ سے مانگتی ہوں، اور اس ایمان کے ساتھ مانگتی ہوں کہ وہ سب کچھ دے سکتا ہے، لیکن جانتی ہوں کہ اصل چیز اس کی مرضی ہے۔ وہ چاہے تو دے اور چاہے تو نہ دے۔ میں یہ بھی مانتی ہوں کہ وہ جو کچھ کرتا ہے بہتر ہوتا ہے۔ میں مانگتی ہوں بھکاریوں کی طرح، غلاموں کی طرح عاجزی سے۔ آپ نے مجھے بہت کام کی بات بتائی ہے ماں جی۔ اب تو میں ہر چیز اللہ سے مانگوں گا، مگر یہ بتائیں کہ یہ آخرت کیا ہے؟ یہ وہ لمحہ تھا کہ سرفراز بیگم کو جھٹکا لگا۔ اپنے جوش میں انہیں یہ خیال ہی نہیں رہا تھا کہ وہ یہ ساری باتیں ایک ہندو سے کر رہی ہیں، اور لگتا بھی کیسے، وہ تو ایمان والوں کی طرح بول رہا تھا۔ اب انہیں اچانک احساس ہوا کہ وہ اللہ کا نام لے رہا ہے، اور عقیدت اور احترام سے لے رہا ہے۔ وہ چند لمحے حیرت سے اسے دیکھتی رہی، پھر بولی، چھوٹے ٹھاکر تم اللہ کو کیا جانو؟ جواب میں چھوٹے ٹھاکر نے بڑی عاجزی سے کہا، نہیں جانتا ماں جی، لیکن جب سے ہوش سنبھالا ہے جاننے کی کوشش کر رہا ہوں، جستجو میں لگا ہوں، یہی تو مقصد ہے میری زندگی کا۔ سرفراز بیگم یہ سن کر حیرت میں بھی تھی اور خوش بھی۔ اسی کیفیت میں وہ نیچے چلی گئی۔ اس بار سرفراز بیگم ضبط نہیں کر سکی۔ انہوں نے تینوں بچیوں کو اپنے پاس بٹھایا۔ میں تمہیں کسی بات پر مجبور نہیں کرنا چاہتی، انہوں نے کہا، لیکن تمہیں بتانا ضروری سمجھتی ہوں۔ وہ تینوں انہیں متوقع نظروں سے دیکھ رہی تھیں۔
नूर बानो के अंदाज में चौकन्नापन था। मैं तुम्हें नसीहत कर रही हूँ कि छोटे ठाकुर को कभी मुशरिक और काफिर ना कहना, बल्कि ऐसा सोचना भी नहीं। जो कुछ मैंने छोटे ठाकुर से सुना है और जितना मैंने उसे समझा है, उसकी बुनियाद पर तुम्हें समझा रही हूँ। सरफराज बेगम बोली, वो तो हक की जुस्तजू कर रहा है, वो अल्लाह का नाम लेता है, उसने कभी बुतों को नहीं पूजा। कॉलेज खुल गए। इब्तदा में तो पढ़ाई वैसे भी कमी होती है, लेकिन अवतार सिंह को अंदाजा हो गया कि अब पढ़ाई का माहौल है ही नहीं। वहां तो अब सियासी गुफ्तगू ज्यादा होती थी। टीचर्स को भी पढ़ाने में बहुत ज्यादा दिलचस्पी नहीं रही थी। इधर दोस्तों के दिलों में भी दूरी हो गई थी। अवतार सिंह को गर्दोपेश से हमेशा दिलचस्पी रही थी। वो अंदर की दुनिया में दिलचस्पी लेने वाला ऐसा शख्स था जो अंदर की दुनिया को बाहर के हवालों से और बाहर की दुनिया को अंदर के हवालों से समझने की कोशिश करता था। ये जुलाई 1946 का अरसा था। अखबारात पढ़ने शुरू किए तो उसे हैरत भी हुई और खुद पर अफसोस भी हुआ। इतना कुछ हो चुका था और उसे कुछ मालूम ही नहीं था। पाकिस्तान को वो मुसलमानों का ख्वाब समझता था, लेकिन सूरत हाल बताती थी कि मुसलमान तेजी से ताबीर की तरफ बढ़ रहे हैं। ये बात तय थी कि अंग्रेज रुखसत होने वाले हैं। उस रोज अम्मा ने बहादुर अली को बुलवाया। बहादुर अली, 2 थान लाने हैं कपड़े के, उन्होंने दरवाजे की ओट में खड़े होकर कहा। एक थान ढाका की बेहतरीन मलमल का और एक बहुत अच्छे लट्ठे का। ले आता हूँ बेगम साहिबा। अम्मा ने चम्मन बुआ को पैसे दिए जो उन्होंने बहादुर अली को दे दिए। तीनों लड़कियों का तजस्सुस से बुरा हाल था। आप पूरे थान का करेंगी क्या? नूर बानो ने एतराज किया। कुर्ते ही बनाऊंगी, मलमल का और मसरफ क्या है? सरफराज बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। इतने कुर्ते, और वो भी जाती गर्मियों में? नूर बानो ने कहा। कढ़ाई में महीने से कम नहीं लगता, अगली गर्मियां आने तक कुर्ते तैयार हो जाएंगे। अच्छा माँ, एक कुर्ता मुझे भी दीजिएगा, मैं भी काढ़ूंगी, नूर बानो बोली। ये तो आपने बताया नहीं कि इस थान में से कुर्ते किस किस के निकलेंगे? सिर्फ छोटे ठाकुर के और किसी के नहीं। सरफराज बेगम के लहजे में मोहब्बत ही मोहब्बत थी। उन तीनों के मुंह खुले रह गए। हैरत, इतने कुर्ते छोटे ठाकुर के लिए? नूर बानो ने बेसाख्ता कहा। और एक कुर्ता नूर बानो भी काढ़ेगी? नूर बानो झेंपी, खिसियाई, एक लम्हे को हिचकिचाई। ऐसा लगता था कि वो इनकार कर देगी, लेकिन फिर शायद उसे अपनी आन का ख्याल आ गया। लो, इसमें ऐसी कौन सी बात है? कुर्ता काढ़ने में क्या बुराई है? वो तो मैं जरूर काढ़ूंगी। एक पर मैं भी कढ़ाई करूंगी, हूर बानो ने कहा। चलो कर लेना, सरफराज बेगम ने गहरी सांस लेकर कहा। बाहर के हालात ऐसे थे कि वो मुस्तकिल तौर पर परेशान रहने लगी थी। बस अवतार सिंह की मोहब्बत उनके लिए बड़ा सहारा थी। उनका दिल घबरा जाता तो वो ऊपर चली जाती, उससे बात करते हुए वो सब कुछ भूल जाती। बस ऐसा लगता कि बरसों का बिछड़ा बेटा उन्हें मिल गया है। उनका सीना खुशी से पूरी तरह भर जाता। सच ये था कि वो उसकी कुर्बत में बहुत महजूज होती थी। उन्हें खुशी इस बात की थी कि अवतार सिंह भी उनसे मोहब्बत करता था। वो उनका वैसे ही अदब और एहतराम करता था जैसे कोई अच्छा बेटा अपनी माँ का करता है। वो उनकी हर बात बहुत गौर से सुनता और इस दौरान उसकी निगाहों में मोहब्बत होती। घर में सिर्फ सरफराज बेगम ही ऐसी नहीं थी जो परेशान हो। बहादुर अली उनसे कहीं ज्यादा